बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक आशिक मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा कि तुम इश्क में बड़ी आहें भरते हो। सय्यदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुनकर तुम्हारे चेहरे पर रौनक आ जाती है। प्यारे आका अलैहिस्सलाम का जिक्र सुनकर तुम्हारा चेहरा खिल उठता है। ज़रा ये तो बताओ कि जिससे तुम मोहब्बत करते हो वो हैं कैसे? कहने लगा, मेरे महबूब के बारे में पूछते हो। साहिब ताज वल मेराज वल बुराक वल अलम। कहने लगा, करते क्या हैं? कहा, दाफिल बलाई वल वबाई वल कहती वल मरज़ी वल अलम। आपके महबूब का नाम कहाँ है? जवाब आया, इस्मुहु मकतूबुम मरफूम मशफूम मनकूश फिल लोह वल कलम। पूछने वाले ने पूछा, वो कहाँ के सरदार हैं? कहने लगा, सैयदुल अरबी वल अजम। उनका जिस्म कैसा है? कहने लगा, जिस्मुहु मुक़द्दसुम मुअत्तरुम मुनव्वरुम फिल बैति वल हरम। जिस्म ऐसा प्यारा तो चेहरा कैसा होगा? कहने लगा, शम्सुज़्ज़ुहा बद्रिद्दुजा सदरिल उला नूरिल हुदा कहफिल वरा मिसबाहिज़ ज़ुलम। से प्यारे की आदतें कैसी हैं? कहने लगा, जमील श्याम। वो करते क्या हैं? कहने लगा, शफ़ील उमम। उनके पास है क्या? वो देते क्या हैं? साहिबिल जूद वल करम। इतनी शान वाले, इतनी अजमत वाले, उनकी हिफाजत कौन करता है? वल्लाहु आसिमुहु। उनके खादिम कौन हैं? जिब्रीलु खादिमुहु। उनकी सवारी कौन सी है? अलबराकु मरकबुहु। वो सफ़र कहाँ का करते हैं? आशिक रसूल कहने लगा, अलमेराज सफ़रुहु। कहाँ तक का सफ़र करते हैं? कहने लगा, सिदरतुल मुंतहाई मकामुहु व काबा कौसैनी मतलूबुहु व मतलूबु मकसूदुहु व मकसूदु मौजूदुहु। वो कहाँ के सरदार हैं और किन के सरदार हैं? कहने लगा, सैयदुल मुरसलीन हातिमिन नबिय्यीन शफ़ीइल मुज़निबीन अनीसिल गरीबीन रहमतिल लिल आलमीन राहतल आशिकीन मुरादिल मुश्ताकीन शम्सिल आरिफीन सिराजस सालिकीन मिसबाहिल मुकर्रबीन। मालदारों और अमीरों से ही मोहब्बत करते हैं या गरीबों का भी ख्याल करते हैं? आशिक कहता है, कैसी बात करते हो? मेरा महबूब तो मुहिब्बुल फ़ुक़राई वल गुरबाई वल मसाकीन सय्यदिस सकलैन नबील हरमैन इमामिल किबलतैन। पूछने वाला पूछता है, तुम्हें क्या मिलेगा? कहने वाले ने कहा, वसीलतिना फिद्दारैन साहिबी काबा कौसैन। ये दुनिया वाले ही मोहब्बत करते हैं या कोई और भी तुम्हारे महबूब से मोहब्बत करता है? कहने वाले ने कहा, महबूब रब्बिल मशरिकैन वल मगरिबैन। उनकी औलाद कैसी है? जद्दिल हसन वल हुसैन मौलाना व मौला सकलैन। क्या यार, इतनी अजमतों वाले तेरे महबूब, उनका नाम तो बता दो। उनका नाम क्या है? कहने वाले ने कहा, अबिल कासिम मुहम्मद इब्न अब्दुल्ला नूर मिन नूरिल्लाह या अय्युहल मुश्ताकून बिनूरी जमालिही। आशिको, उनके नूर और जमाल में गुम हो जाओ, ऐसा नूर के जिसे देखते ही हसन बिन साबित भी बोल उठे थे, व अहसन मिनका लम तरा कत्तु ऐनी व अजमल मिनका लम तलिदुन निसाउ खुलिक़्ता मुबर्रअम मिन कुल्ली ऐबिन कअन्नका कद खुलिक़्ता कमा तशाउ। जिसके जलालो जमाल को देखते हुए एक सादी ने अपने नजराने यूं लुटाए थे। बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही सुनत जमीउ हिसालिही। निदाए खुफिया गैब से आई थी कि सल्लु अलैहि व आलिही। उनके नबीउल अव्वलीन वल आखिरीन होने को देखकर कासिमुल उलूम वल खैरात हज़रत कासिम नौनोतवी भी पुकार उठे थे। सबसे पहले मशीयत के अनवार से नक्शे रूए मोहम्मद बनाया गया, फिर इसी नक्श से मांग कर रोशनी बज़्मे कोनो मकां को सजाया गया। वो मोहम्मद भी, अहमद भी, हामिद भी, महमूद भी, हुस्न मुतलिक का शाहिद व मशहूद भी, इल्म हिकमत में गैर महदूद भी, ज़ाहिर उम्मियों में उठाया गया। इसलिए हो मुझे हशर का गम ए कासिम। मेरा आका है वो, मेरा मौला है वो, जिनके कदमों में जन्नत बसाई गई, जिनके हाथों से कोसर लुटाया गया, जिनके इश्क से सरशार ताजदारे गोलड़ा भी ये कहने पर मजबूर हो गए थे, सूरत शाला पेश नज़र रगे वक्ते नजाते रोज़े हशर बिच कबर ते पुल थी जदू होसी गुजर सब खोटियां थी सन तद खरियां। सुबहान अल्लाह माँ अजमला का माँ अहसना का किथे मेहरे अली किथे तेरे सना मुश्ताक अखियां किथे जाड़ियां। जिनकी अजमत व शान का कसीदा गाते हुए फाजिल बरेलवी आला हजरत मौलाना अहमद रज़ा खान रहमहुल्लाह भी पुकार उठे थे।
زمین و زماں ہیں تمہارے لیے، مکین و مکاں ہیں تمہارے لیے، چنی و چنا ہیں تمہارے لیے، بنے دو جہاں ہیں تمہارے لیے، دہن میں زباں تمہارے لیے، بدن میں ہے جاں تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھیں گے وہاں بھی تمہارے لیے، رسالت کل، امامت کل، سیادت کل، امارت کل، حکومت کل، ولایت کل، خدا کے یہاں بھی تمہارے لیے، تمہاری چمک تمہاری دمک، تمہاری جھلک تمہاری مہک، زمین و فلک سماک و سمک میں نشاں تمہارے لیے، کلیم و نجی، مسیح و صفی، خلیل و رضی، رسول و نبی، عتیق و وسیع، غنی و علی، ثنا کی زباں تمہارے لیے، یہ شمس و قمر، یہ شام و سحر، یہ برگ و شجر، یہ باغ و ثمر، یہ تیغ و سپر، یہ تاج و کمر، یہ حکم رواں ہے تمہارے لیے، ذنوب فنا، ایوب ہبا، قلوب صفا، حتوب روا، خوب عطا، قروب زوا، پے دل و جاں ہے تمہارے لیے، جس کی مدحت کے لیے علماء اہل حدیث نے بھی لکھا کہ وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ ہاشمی مکی مدنی العربی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے، مخدوم و مربی ہے وہی والی کل ہے، اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ شمس ضحیٰ چہرہ انور کی جھلک ہے، واللیل سجا گیسوئے حضرت کی لچک ہے، عالم کو ضیاء جس کے وسیلے سے ملی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، اللہ کا فرمان علم نشرح لک صدرک منسوب ہے جس سے ورفعنا لک ذکرک، جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، مزمل و یاسین مدثر و طٰہٰ، کیا کیا نے القاب سے مولا نے پکارا، کیا شان ہے اس کی جو امی لقبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ ذات کے جو مظہر لولا کے لمع ہے، جو صاحب معراج ہوا ہے، اسراء میں امامت جسے نبیوں کی ملی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، کس درج زمانے میں تھی مظلوم یہ عورت، پھر جس کی بدولت ملی اسے عزت و رفت، وہ محسن و غمخوار ہمارا ہی نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ جس سید المرسلین کی مدحت میں علامہ اقبال کچھ یوں کہتے ہیں، ہونا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو خم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو تم بھی ہو، خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے ہے، نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے، دشت میں دامن کوہسار میں میدان میں ہے، بحر میں موج کی آغوش میں طوفان میں ہے، چین کے شہر مراکش کے بیابان میں ہے، اور پوشیدہ مسلمان کے ایمان میں ہے، چشم اقوام یہ نظارہ ابد تک دیکھے، عفت شان ورفعنا لک ذکرک دیکھے، پھر قلندر لاہوری کا عشق جب فنا و بقا کی منزلوں کو طے کر کے پھر رسول سے گزرتا ہوا فنا فی اللہ ہوا، قلندر لاہوری بھی چیخ اٹھے، تو غنی از ہر دو عالم من فقیر، روز محشر ازر ہائے من پذیر، اگر بینی حسابم ناگزیر، از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر، اے مالک کائنات اے کردگار عالم، دونوں جہانوں کا غنی ہے اور میں فقیر آدمی ہوں، روز محشر ازر ہائے من پذیر، وہ جس روز تو نے حساب و کتاب کا میدان سجانا ہے، اس روز سید الانبیاء نے محشر کے میدان کو بھی رونقیں بخشنی ہیں، اس روز میرا تجھ سے بس ایک ہی سوال ہے، اگر بینی حسابم ناگزیر، اے آقا کریم، اے مولا کل، اے رب العالمین، جزا و سزا کے مالک، اس روز اگر جزا و سزا کا فیصلہ ناگزیر ہو گیا، میرا حساب لینا ضروری ہو گیا، از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر، مجھے میرے آقا، میرے مولا، میرے نبی، وہ جس کا میں تمام عمر عاشق رہا، جس کا میں تمام عمر غلام رہا، جس کی محبتوں نے مجھے جینے کا ہنر سکھایا، جس کے عشق نے مجھے فنا ہونے کا فن دیا، کہ اس کریم آقا کی نگاہوں سے کہیں چھپا کر میرا حساب لینا، میرے آقا کو میرے گناہوں کی خبر نہ ہو جائے، کہ کریم آقا اپنے اس گناہگار امتی کی وجہ سے کہیں میدان حشر میں شرمندہ نہ ہو جائیں، اے میرے مالک، مجھے میرے آقا کی نگاہوں سے کہیں چھپا کر حساب لے لینا،
اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید.